انٹرنیشنل جرنلسٹ فریٹرنیٹی فورم IJFF کا سالانہ لیکچر بعنوان ہندوستان اور ترکی میں موجودہ صحافت کا تقابلی جائزے کا انعقاد ہفتے کو میڈیا پلس آڈیٹوریم میں کیا گیا۔ کلیدی مقرر مولانا حذیفہ وستانوی نے مذکورہ عنوان پر لیکچر دیا، جبکہ پروفیسر محمد فریاد صدر شعبہ جرنلزم و ماس کمیونیکیشن مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی۔ IJFF کا سالانہ لیکچر اور ڈائری 2024 کے رسم جات تقریب ہفتہ سے پہلے میڈیا پلیس آڈیٹوریم واقع گن فاؤنڈری میں منعقد ہوئی۔ مولانا حذیفہ وستانوی بین الاقوامی اسکالر و اسپیکر مہاراشٹرا نے ہندوستان اور ترکی میں موجودہ صحافت کا تقابلی جائزہ عنوان کے تحت سالانہ لیکچر دیا۔ پروفیسر محمد فریاد ڈین و صدر شعبہ صحافت مانو نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی اور خطاب بھی کیا۔ مہمانان اعزازی کی حیثیت سے ڈاکٹر محمد اشرف صدر IJFF سعودی عرب چیپٹر اور میر مرتضیٰ علی چیئرمین دارالعابدین سعودی عرب نے شرکت کرتے ہوئے خطاب بھی کیا۔ اس موقع پر IJFF کی 2024 کی ڈائری کی رسم اجرائی بھی عمل میں لائی گئی۔ ڈاکٹر انعام الرحمان غیور ادیب و صحافی کو PhD کی تکمیل پر تہنیت پیش کی گئی۔ پروگرام کنوینر ڈاکٹر محمد آصف علی نے خیر مقدم کیا، جبکہ اس تقریب میں مہمانوں کو تہنیت پیش کی گئی۔ فورم کے ایسوسیٹس کو صداقت نامہ تشکر دیا گیا۔ اس موقع پر علیم خان سرپرست اعلیٰ فورم، سید خلیل اللہ ایڈوائزر فورم اور نعیم غوری وائس پریزیڈنٹ IJFF کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے۔ اس تقریب میں سینئر جرنلسٹ M.A. ماجد نے بھی خصوصی طور پر شرکت کی۔ سب سے پہلے آپ سب لوگ کو 26 جنوری مبارک دیتے، اور آج میری خوش قسمتی ہے کہ میں حیدرآباد میں تھا، اور جیسا آپ کو پتہ ہے کہ میں IJFF کا ریاض چیپٹر کا پریزیڈنٹ ہوں، اور کافی پروگرامس ماشاءاللہ وہاں پہ ریاض میں ہوئے ہیں، اور آج 2024 کی ڈائری لانچ ہوئی ہے، اور یہ تو اس کی شروعات ہوئی ہے، اس کی جو ہے ریاض میں آصف بھائی کو، جو ڈاکٹر آصف علی صاحب کو ہم ریاض میں مدعو کریں گے، اور قطر میں، جدہ میں، دمام میں، ہر جگہ جیسا ہم لوگ چاہتے ہیں وہ پروگرام کریں گے، اور ساتھ ساتھ یہ ڈائری بھی ریلیز کریں گے۔ اور ہمارے طرف سے آج ہمارے مظفر صاحب جو ہے
एक पर्सन लेके जिम पर्सन आना तो नहीं चाह रहे थे खामोशी से, लेकिन इनको हम मदद करे हुए हैं, तो हम आपका जी आपका सबके साथ तो हम आपके शुक्रगुजार है कि मुजफ्फर साहब आप यहाँ तशरीफ़ लाए हमारे पास कीजिए, और भाई साहब के लिए तो बोलने के जो तारुफ के तो मकान भी है माशाल्लाह, ये हमारी खुशमती है। और आसिफ भाई बहुत बहुत शुक्रिया, तो अच्छा रहा, और यही है फिर इंशाल्लाह फिर रियाद में और 2 महीने के बाद में प्रोग्राम में मुलाकात होगी। ये हकीकत में उर्दू का लफ्ज़ नहीं, ये तुर्की ज़बान का लफ्ज़ है। उर्दू लफ्ज़ उर्दू जो हमने अपनी ज़बान के लिए लफ्ज़ उर्दू मुंतखब किया है, तो लफ्ज़ उर्दू उर्दू का नहीं, न फारसी का, ये तुर्की का लफ्ज़ है। ये उस ज़माने में चूँकि यहाँ पर मुसलमान आए तो फारसी ज़बान, उससे पहले यहाँ संस्कृत चलती थी, और फिर उसके बाद फारसी ज़बान आई, और उसी फारसी ज़बान के अंदर हिंदुस्तान की बहुत सारी ज़बानों, अरबी ज़बान, इसके अल्फाज मिलकर जो फ़ौजी होते थे वो मिक्स होते थे, उन्हीं फ़ौजियों के अंदर में ये उर्दू वजूद में आई। तो इसी वजह से असल उर्दू जो है, ये जो लफ्ज़ है तुर्की का, जिसके माने आते हैं फ़ौजी ज़बान के, और फ़ौजी ज़बान ही को कहते हैं, और फ़ौजियों से ये उठी, इस वजह से इसको उर्दू कहा जाने लगा। आमतौर पर हमारे अच्छे लोग इन चीज़ों से वाकिफ़ नहीं होते हैं, तो इससे एक अंदाज़ा ये लगाया जा सकता है कि एक ऐसी ज़बान जो इस वक्त दुनिया की तकरीबन तीसरे चौथे नंबर की ज़बान है, जिसको बर्र सगीर में जिसकी पैदाइश हुई, जिसको वजूद मिला, और उसके नाम के लिए तुर्की का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया। तो इसी से हमारे उनके साथ ताल्लुकात का अंदाज़ा होता है। तुर्की के साथ ताल्लुकात की एक अजीब नौइयत ये भी है कि तुर्कों में आखिरी जो खलीफा थे, उन्होंने कहा कि भाई मुझे मरने के बाद ऐसी जगह पर दफन किया जाए जो औलिया की सरजमीन, जिस सरजमीन पर औलिया किराम बहुत ज्यादा। तो कहा वो सरजमीन है औरंगाबाद में, खुल्दाबाद और औरंगाबाद। तो उन्होंने अपने लिए अपनी वफात से पहले वहां मकबरा बनाया, और उनका वो बनाया हुआ मकबरा आज भी मौजूद है, मगर हालात ऐसे हुए कि जिसकी वजह से वो यहाँ पर उनको दफनाया जा सका नहीं, वरना उन्होंने अपने जीते जी अपना मकबरा हिंदुस्तान के अंदर में बनाया।